अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम लोगों ने नमाज़ ख़त्म की अल्हम्दुलिल्लाह, और आज हम करेंगे तलफ़्फ़ुज़ और क़वाइद की मिली जुली मश्क। ये दो तीन वीडियोज़ बनेंगी। ये कुछ मुश्किल अल्फ़ाज हैं जो आप बहुत ही आराम से और आसानी से तजवीद के साथ पढ़ लेंगे। तलफ़्फ़ुज़ भी आपका सही हो जाएगा और क़वाइद भी आपके सही हो जाएंगे। तो यहाँ पे देखें, नाज़रा कुरान मजीद शुरू करने से पहले अब ये आखिरी मश्क बड़ी ही अहमियत की हामिल है। ये मश्क तजवीद के तमाम असूलों और कायदों के मुताबिक रवानी से नाज़रा कुरान मजीद पर अबूर हासिल करने के लिए तरतीब दी गई है। लिहाजा इस मश्क पर खूब तवज्जो दें, यहाँ तक कि बच्चे हफ़ाज़ की तरह इस पर बिला तकल्लुफ़ अबूर हासिल कर लें। ज़ेर ज़बर ज़ेर पेश की सही अदायगी कीजिए, फैले हुए लहजे पर पढ़ने से बचाइए। उम्मीद है कि आपको ये सीख कर और ये पढ़ कर और अदा करके ख़ुद तो बहुत मज़ा आएगा, इसलिए कि ये एक एक कलमा है और इस कलमे को हम कैसे पढ़ेंगे और इसमें क़वाइद कौन से हैं और मखारिज कौन से हैं, तो आपको बहुत अच्छी तरह इसकी समझ आएगी। अब देखें, जैसे ये है वरिद्वानुन, वरिद, वाव पे होंठ गोल करने हैं और रॉ की ज़ेर दौद से मिलेगी, और ये मोटा भी है, दौद मोटा हर्फ है और वा अलिफ मद है, खाली अलिफ और पीछे वाव पे ज़बर है। 2 हरकत इसको हम लंबा करेंगे। वरिद्वानुन इहसानन, इह। अब हमज़ा की ज़ेर जो है हा के साथ, देखें जज़म जो है अपने पिछले ज़ेर ज़बर पेश को अपने हर्फ के साथ मिलाती है, तो हमने हमज़ा की ज़ेर को हा से मिलाना है। इह, इह, तो हा की क्लियर आवाज़ आए। इह सा अलिफ मद्दा है, खाली अलिफ, सीन पे ज़बर, 2 हरकत लंबा करेंगे। आगे है तनवीन नन, और अगर हम 2 ज़बर वाले हर्फ पे स्टॉप करेंगे तो ना पढ़ेंगे। इहसाना। आगे है ला तुज़िग़, तुज़िग़, ला अलिफ मद्दा है, खाली अलिफ, लाम पे ज़बर और तुज़िग़, ज़ा सीटी वाला है और गाइन पे जज़म है, तो ज़िग़, इसको मोटा पढ़ेंगे गाइन को। ला तुज़िग़ वन्नुबुव्वत, वन, अब वाव पे होंठ गोल होंगे और नून पे जब भी शद है तो आपको पता है कि गुन्ना किया जाता है। गुन्ना नाक में थोड़ी देर आवाज़ के ठहराने को कहते हैं। वन्नुबुव्वा, बुव्वा, बा पे पेश है और आगे बा की पेश वाव से मिलेगी और वाव फिर अपनी ज़बर के साथ भी पढ़ी जाएगी। 2 दफ़ा वाव को पढ़ना है। वन्नुबुव्वत, वन्नुबुव्वत, और अगर हम यहाँ पे स्टॉप करेंगे तो गोल ता हमेशा हा में बदल जाती है अगर हम वक्फ करते हैं। वन्नुबुव्वह, वह, हा की आवाज़ आएगी। लउज़य्यिनन्न, लउज़य्यी, ज़ा सीटी वाला है और या जो है 2 दफ़ा पढ़ा जाएगा, 1 दफ़ा ज़ा की ज़बर के साथ, 1 दफ़ा अपनी ज़ेर के साथ। लउज़य्यी, ज़य्यिनन्न, नन्न, नून पे शद है, तो जब भी नून पे शद हो तो गुन्ना किया जाता है। लउज़य्यिनन्न, लउज़य्यिनन्न, फतुस्बिह, फतुस, स्वाद मोटा है तो ये मोटा ही पढ़ा जाएगा। बिहा, हा नहीं है, ये 2 आँखों वाला हा नहीं बना देना। फतुस्बिह, फतुस्बिह वततमइन्नु, अब ता बारीक पे ज़बान रख के और आगे वततमइन्नु, कलकला है, ये कलकला वाले हर्फ उम्मीद है आपको याद होंगे। कौफ, तौ, बा, जीम, दाल, जब इन पे जज़म आती है तो हिला के पढ़ते हैं। वततमइन्नु, उलिद, उलिद, अब ये जो वाव और या जब भी इन पे कुछ भी ना हो, ज़ेर ज़बर पेश जज़म कुछ भी ना हो, तो ये पढ़ने में नहीं आएंगी। अब देखें, या भी नहीं पढ़ी जा रही, वाव भी नहीं पढ़ा जा रहा, लाम की ज़ेर जो है वो दौद से मिलेगी, बीच का लाम अलीफ ये नहीं पढ़े जा रहे।
کیونکہ شد والا حرف ہمیشہ پچھلے زیر زبر پیش کے ساتھ ملا کے پڑھا جاتا ہے. تو زیر کس پہ ہے؟ لام پہ. شد والا حرف لام کے ساتھ ملے گا اور یہ حمزہ جو ہے الگ پڑھا جائے گا، واو نہیں پڑھی جائے گی. او لد. اب دود موٹا ہے، موٹا پڑھا جائے گا، را پہ زبر ہے، را موٹی پڑھی جائے گی. او للضراری، او للضراری، دو را ری. اب را پہ زیر ہے تو یہ باریک پڑھی جائے گی. عطلت، عطلت، عطی. اب تو موٹا ہے تو دونوں بار موٹا ہی پڑھا جائے گا. عطلت. اب یہاں پہ جزم ہے اور اگر زیر زبر پیش بھی ہوتا تو ہم جزم لگا کے ہی وقف کرتے. عطلت، عطلت کہیں گے تو حمزہ بن جائے گا اور ترجمہ بدل جائے گا، اس لیے عین کی کلیئر آواز آنی چاہیے. عطلت. سنقرئک، سنوق. نوق قوف پہ جزم آ گئی ہے، یہ قلقلہ والا حرف ہے. قوف تو با جیم دال، جب جب ان پہ جزم آئے گی ہلا کے ہم پڑھیں گے. سنوق ری، را پہ زیر ہے، باریک پڑھیں گے ہم. ریؤک، ریؤک ہم نے ان کو لمبا نہیں کرنا. سنقرئک والضحی، ود. اب یہ دیکھیں واو کی زبر دو سے ملے گی کیونکہ لام اور الف نہیں پڑھا جا رہا. شد والا حرف پیچھے واو کی زبر کے ساتھ پڑھا جائے گا. ودو. اب اپنی پیش بھی کے ساتھ بھی پڑھا جا رہا ہے. ہا، ہا کھڑا زبر ہے، دو حرکات لمبا کریں گے، یہ یا نہیں پڑھی جائے گی. والضحی. مئۃ یغلبوا، مئۃ، مئہ. اب دیکھیں یہاں الف کب پڑھا جاتا ہے؟ جب پیچھے زبر ہو اور وہ الف مدہ ہوتا ہے، دو حرکات لمبا کرتے ہیں. لیکن یہاں پہ دیکھیں مئہ، اب الف سے پیچھے زیر ہے تو یہ الف نہیں پڑھا جائے گا. مئۃ. اب امید ہے کہ آپ کو یہ رولز بھی یاد ہوں گے کہ یہ کون سا غنہ ہے. یہاں پہ ادغام ہو رہا ہے لیکن میں یہ ناموں کے ساتھ یہاں پہ آپ کو بالکل بھی نہیں کرا رہی. آپ بس سیدھا سیدھا دیکھیں کہ تنوین ہے اور تنوین کے بعد حروف حلقی نہیں ہے، تو یہاں ہم اس پہ غنہ کر رہے ہیں اور یہ تنوین جو ہے یا کے ساتھ مل رہی ہے. مئۃ یغ، غین موٹا ہے، لی بو، یغلیبو. مئۃ یغلبو. نسبح، نسبح بحمدک، بحمدک. اگر رک جائیں گے تو کاف پہ جزم لگائیں گے. نسبی، با کو دو بار پڑھیں گے اور ہا کی کلیئر آواز آئے گی. نسبح بحمدک، بحمدک. رکیں گے تو جزم لگائیں گے. بحم، یہاں بھی ہا کی کلیئر آواز آئے، یہاں بھی. عند بارئکم، عند، اندہ کہیں گے تو حمزہ بن جائے گا. حمزہ نہیں بنانا، عین کی کلیئر آواز آنی چاہیے. نون ساکن آ گیا ہے، جب بھی نون ساکن آئے تو اس سے اگلا حرف دیکھنا ہوتا ہے کہ حروف حلقی میں سے ہے. حمزہ، ہا، عین، ہا، غین، خا، 6 حروف ہیں، ان میں سے اگر ہو تو پھر غنہ نہیں کرنا ہوتا. اس کے علاوہ جو حرف ہوگا ہم غنہ کریں گے. یہاں دیکھیں نون ساکن ہے اور آگے دال آ گیا ہے، ہم یہاں پہ غنہ کر رہے ہیں. عند با، با الف مدہ ہے اور خالی الف، با پہ زبر. ریئکم، ریئکم یہ فوراً ادا کرنے ہیں، لمبا نہیں کرنا. عند بارئکم حیث، حی، یا لین ہے جزم والی یا، ہا پہ زبر، تو اس کو بغیر کھینچے نرمی سے پڑھیں گے ہم. ثا نرم حرف ہے تو اس میں سیٹی کی آواز نہیں آئے گی. حیث شئتم، شئتم. حمزہ پہ جب بھی حمزہ پہ جزم ہو تو جھٹکے سے پڑھا جاتا ہے. حیث شئتم، حیث شئتم. امید ہے کہ آج کا لیسن آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا اور نیکسٹ لیسن کے لیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.